जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदा के साथ हो, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। आमीन, हालेलुया। अजीज़ों, आपने ये कलाम खुदा पढ़ा, लूका 6 बाब उसकी 5 आयत। फिर उसने उससे कहा कि इब्ने आदम सब्बत का मालिक है। क्या आपने अजीज़ों इस आयत को गौर से कभी सोचा कि इसका मतलब क्या है? हमारे आज बहुतेरे बहन भाई ऐसे हैं कि मैं गैर कौमों को क्या कहूँ, मैं दीन इस्लाम के बहन भाइयों या हिंदुओं को क्या कहूँ, वो साढ़े ते अपने ही निकले काबू आंदे। तो मसीहियों में ऐसे कई धड़े बन चुके हैं, कई डिनोमिनेशंस, कई तफिरके, कई चर्चेस, कई तालीमात पुरपट पे जो बाइबल को मानते हैं, यहोवा खुदा को मानते हैं, होली स्पिरिट को मानते हैं। कई ऐसे चरवाहे पासबान निगहबान आ चुके हैं, पहले भी थे, नेक्स्ट इन फ्यूचर भी आएंगे, कि जी यसु मसीह खुदावंद खुदा नहीं है, वो सिर्फ नबी थे, या खुदा का जलाल थे, या एक जो है वो इख्तियार शुदा कोई इंसान थे। तो अजीब, मैं कहता हूँ कि अजीब ही लोग हैं। अच्छा, फिर इनको डर भी नहीं लगता कि ये किसके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं? भाई, ये को मेरे साथ थोड़ी खिलवाड़ कर रहे हैं आप, या मेरे बाप के साथ थोड़ी कर रहे हैं। आप तो मेरे आसमानी बाप के साथ कर रहे हैं। तो मुझे याद आ जाती है कौम बनी इसराइल की, कि वो सब कुछ देखते थे कि हमारा खुदा क्या कर सकता है, क्या करता आया है और आगे भी क्या करेगा। बट फिर भी ढीठ, क्या है, ढीठ बन जाते हैं। अच्छा, बाइबल मुकद्दस में हमें ढीठ बनने के लिए अच्छी चीज़ों के लिए कहा है कि आप अच्छी चीज़ें करने में ढीठ बन जाओ, ढीठ बन जाओ। लेकिन ये ढीठ बनते हैं हर वक्त खुदा को आजमाने में, खुदा के कलाम को बिगाड़ने में, खुदा के कलाम को मस्मार करने में। कोई ट्रिनिटी के अंदर, डिविनिटी के अंदर किसी औरत को शामिल कर रहा है, कोई कहता है यीशु मसीह खुदावंद खुदा ही नहीं है। तो फिर पता नहीं हम इन आयतों को कहाँ लेके चले जाएं भाई। तो खैर, आयतें तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इस आयत को जब आप गौर से पढ़ते हैं कि फिर उसने कहा कि इब्ने आदम सब्बत का मालिक है, ये दो टोक अल्फाज में कह रहा है कि भाई मैं खुदा हूँ, मुझे सिजदा करो, मुझे वाजिब है सिजदा, मेरी इबादत करो, मेरी इबादत करना वाजिब है। क्राइस्ट मास यानी क्रिसमस मैं हूँ, और क्रिसमस वो नहीं जो सिर्फ 25 दिसंबर को आता है। क्राइस्ट मास यानी यीशु मसीह की इबादत, यीशु मसीह की इबादत, यीशु मसीह की क्या है जी, इबादत। तो हम तो हर रोज़ करते हैं। क्राइस्ट मीन्स मसीह, मास मीन्स इबादत। तो मसीह की इबादत तो हम तो हर रोज़ करते हैं। तो जो हर रोज़ नहीं करता तो फिर वो तो फिर इंसान ही नहीं है ना। क्योंकि आप मुकाशवा 4 बाब 5 बाब पढ़ें, वहाँ पे तो आसमान के तमाम लश्कर जो है, फरिश्ते जो हैं, वो हर रोज़ उसे कद्दूस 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 कहते हैं। 24 बुजुर्ग अपने ताज नीचे रख के झुक कर सिजदा करते हैं। चारों जानदार भी उसकी तमजीद और इबादत करते हैं। हम क्यों नहीं करते हैं? वो अपने मुंह से कह रहा है मैं खुदा हूँ, मेरी इबादत करो, मुझे पूजो या मुझे सिजदा करो। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ना पंजाबी च ਕੰਨ इधरों फड़ो या उधरों फड़ो, एक ही गल है। तो ये है भाई क्रिसमस, वो कह रहा है रोज़ बनाओ, मेरी इबादत हर रोज़ करो, सिर्फ 25 ਨੂੰ नहीं 26 ਨੂੰ भी करो, 24 ਨੂੰ भी करो, पहली ਨੂੰ भी करो, दूजी ਨੂੰ भी करो, 12 महीने 365 दिन करो, और हम करते हैं। तो यहाँ पर वो आयत में कह रहा है, फिर उसने कहा उससे कि इब्ने आदम सब्बत का मालिक है। इब्ने आदम यानी कि खुदा का बेटा, ये लिखा है इब्ने आदम खुदा का बेटा नहीं, इब्ने आदम इंसान का बेटा, आदम का बेटा, आदम की नस्ल। तो आदम की नस्ल इंसान ही होगा ना। आदम की नस्ल से कौन पैदा होगा? इंसान ही होगा। वो अलग बात है कि वो कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, लेकिन वो आपको बताना चाह रहा है कि मुझे ज़मीन पर आना ज़रूर था।
کلام مجسم ہوا، یعنی کلام گوشت بنا، گوشت کی صورت میں نہیں آیا، کلام خود گوشت بنا۔ یہ کلام کیا تھا؟ ابتدا میں کلام تھا، ابتدا میں خدا نہیں تھا، لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا۔ ان دا بگننگ، بہت پہلے، جب کائنات کی پہلے سے بھی پہلے چلے جائے، کائنات میں کچھ نہیں تھا، تب کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا، اور یہی کلام گوشت بنا، یہی کلام گوشت بنا۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ ابن آدم جو ہے وہ سبت کا مالک ہے، جو گوشت بنا خدا، یعنی انسان کی جو نسل بن کے آیا، وہ کہہ رہا ہے سبت کا مالک میں ہوں۔ تو پیدائش میں آپ نے دیکھا نہیں کہ سبت کا مالک کون ہے؟ زندہ خدا باپ، یہ کہہ رہے میں ہوں۔ تو یہ جو کانٹرڈکشن پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی ڈینومینیشن سے ہائی پریسٹ ہو کوئی بھی ہو، تو وہ پھر یہ بتا دیں کہ بھائی یہ اپنے آپ کو اتنا بڑا دعویٰ کیوں کر رہے ہیں؟ یا تو پھر آپ وہ فقی فریسی ہیں جو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ پیشتر کے ابراہیم تھا، میں ہوں، وہ سمجھ گئے تھے یہ اپنے آپ کو خدا کہہ رہا ہے، تو انہوں نے پتھر اٹھا لیے، یا تو پھر آپ وہ ہیں پتھر اٹھانے والے۔ تو یہاں پھر آپ زندہ خدا کے لوگ ہیں جن کا ذکر بائبل میں ہے، جو اسے جھک کے سجدہ کرتے تھے۔ کہہ رہا ہے ابن آدم سبت کا مالک ہے، پیدائش پہلے باب میں ہم پڑھتے ہیں سبت کا مالک خدا ہے، اور یہ کہہ رہا ہے میں وہ خدا ہوں، میں ہوں مالک سبت کا۔ سبت کیا ہے؟ اہی آج تک ہی رولے چھپے ہیں، کوئی کہندہ ہفتہ ہے، کوئی کہندہ اتوار ہے، اچھا یہ دونوں ہی دن نہیں ہیں۔ سبت اپنے آپ میں ہی ایک بہت بڑی تعلیم ہے، بڑے بڑے گہرے بھید ہیں، بڑے زبردست قسم کے بھید، ایسے میں کہتا ہوں وہ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، بڑے گہرے بھید اور بڑے بابرکت۔ سبت لفظ میں ایک بڑی جان ہے، یہ ایک لفظ کے اندر بڑے بھید ہیں، یہ بڑا کلام ہے۔ تو کہہ رہا ہے کہ سبت کا مالک ابن آدم یعنی میں ہوں۔ یسوع مسیح کہتے ہیں میں آدم میں سے انسان کی نسل، اور وہ خدا ہوں جس نے پیدائش میں جب کائنات میں کچھ نہیں تھا وہ مجسم ہو کے آیا، اور اس نے 7واں دن بنایا۔ 7واں دن کا مالک خدا ہے، تو وہ کہتا ہے میں بھی مالک ہی ہوں۔ اب اس میں لفظ میں بھی نہیں آیا، میں بھی آ جاتا تو دو پرسنالٹیز ہوتی ہے، کہتا ہے میں وہی خدا ہوں، میں وہی خدا ہوں۔ آپ نے کبھی نوٹ نہیں کیا جب پیدائشی اندھے کو اس نے ٹھیک کرنا تھا تو مٹی لے کر تھوک پھینکی، اور وہ مٹی کو پھر سانجا، اس نے مٹی کو مکس کر کے گیلی مٹی اس کی آنکھوں پہ لگائی، اور جا شلوک کے جو حوض ہے اس میں جا کے دھو لے۔ شلوک کا مطلب کیا ہے؟ خداوند کی طرف سے مقدس یا خدا کا بھیجا ہوا، جا کے وہاں سے کیا کر لے جی؟ دھو لے۔ وہ جا کے دھوتا ہے تو خداوند کہنے کو کہہ بھی تو سکتا تھا کہ جا بھائی تیری آنکھیں ٹھیک ہو گئیں، تو ہو جاتی۔ وہ یہاں پر یہ ظاہر کر رہا تھا کہ میں وہی ہوں جس نے اپنے ہاتھوں سے آدم کو بنایا۔ ہاللیلویہ، خداوند آپ کے ساتھ ہو، جے مسیح کی۔